नाज़रीन, कामयाब सियासतदान की पहली निशानी ये होती है कि वो मुश्किल से मुश्किल हालात में सब्र और बर्दाश्त का दामन हाथ से नहीं छोड़ता, और जो सब्र से काम नहीं लेता इसके बनते काम भी बिगड़ने लगते हैं। इसकी मिसाल इमरान खान की ही ले लीजिए, जिन्होंने अडयाला जेल में कैद होकर अपनी पार्टी को तबाह होते देखकर भी उफ नहीं की और बर्दाश्त से काम लिया। लेकिन अब हालात यकसर बदल रहे हैं और ऐन मुमकिन है कि जहां ये हालात कप्तान के हिमायत में जा रहे हैं, वहीं इनके मुखालिफिन के लिए साजगार नहीं होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बहुत ही जबरदस्त और शानदार खबरें शेयर करेंगे। पहली खबर तो यह है कि इमरान खान के खिलाफ जिस साइफर केस को टर्निंग पॉइंट समझा जा रहा था, अब वो पॉइंट ही खत्म कर दिया गया, और ये खत्म करने वाला कोई और नहीं मुल्की अदलिया ने, जिसने हर मौका पर साबित किया है कि पाकिस्तान में अभी इंसाफ जिंदा है। दूसरी खबर यह है कि ताकतवरों ने फैसला कर लिया है कि अब अगली हुकूमत किसे देनी है और कौन होगा जो वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बैठेगा। वीडियो में कुछ ये पॉइंट्स भी डिस्कस करेंगे कि क्या साइफर केस बिना किसी नतीजे के अपने इख्तिताम को पहुंच गया। इस हवाले से इमरान खान को कौन सी बड़ी फतह नसीब हुई है। क्या मुल्क में अगली हुकूमत मुश्तरका होगी? क्या वज़ीर आज़म तहरीक इंसाफ से होगा? अहम तरीन खबरों ने सबको परेशान कर दिया। नाज़रीन, मुल्की तारीख में पहली बार ऐसा हुआ है कि एक 13 जमाती जत्था बरसर इक़्तिदार आया, हुकूमत बनाई और सिर्फ एक निहत्ते लीडर को ही टारगेट बनाकर हुकूमती वसाइल और अवामी सरमाया ज़ाया करता रहा। और तारीख में ये बात भी लिखी भी जाएगी कि ताकतवरों ने किस तरह ताकत के बल पर अच्छी खासी चलती सियासी जमात को खुडे लाइन लगाया और अवामी मफादात को दरगोर किया। लेकिन अब जो इतलात हमें मौसूल हो रही हैं वो इसके बरक्स हैं। खबर देने वालों ने बताया है कि जिसने साइफर केस को तख्लीक किया था वो ये भूल गया था कि जब ये केस अदलिया की नज़रों से गुजरेगा तो इसका ये अंजाम होगा। साइफर केस की अदालत में समाअत हुई है और इस केस को मुकम्मल तौर पर फारिग कर दिया गया, जबकि उधर तहरीक इंसाफ को दोबारा उसी मुकाम पर लाने की तैयारियां हो रही हैं। और बावसूख ज़राए ने यह भी कहा है कि मुल्क में हुकूमत किसी की भी हो, लेकिन वज़ीर आज़म PTI से होगा। ये फैसला किसने और किसके इशारे पर किया? साइफर केस में क्या बड़ी पेशरफ्त हुई है? क्या तहरीक इंसाफ के मजीद रहनुमाओं की गिरफ्तारियां होने वाली हैं? बड़े फैसले सामने आ गए। मुल्क की सियासत में कशीदगी बरकरार, अगली हुकूमत तमाम पार्टियों पर मुश्तमिल होगी और वज़ीर आज़म तहरीक इंसाफ का होगा। मोहम्मद अली दुरानी ने बड़ा फार्मूला पेश कर दिया। अदालत से इमरान खान को बड़ा रिलीफ, साइफर केस खत्म, खान की वापसी का अमल शुरू हो गया। नाज़रीन, नून लीग को जब जब चोट लगी है, इस पर मरहम रखने के लिए इनको हमेशा ही इस्टेब्लिशमेंट की याद आई है, लेकिन अब की बार कप्तान की धुआंधार बैटिंग से नून लीग को लगने वाली चोट का मरहम तो इस्टेब्लिशमेंट के पास भी नहीं है। साइफर केस में क्या बड़ी और अहम पेशरफ्त हुई है, इसका जवाब देने से पहले हम आपको बताते चलें कि साबिक वज़ीर इत्तलात मोहम्मद अली दुरानी ने कौमी हुकूमत का नया फार्मूला पेश कर दिया। इन्होंने ARY से मुंसलिक सहाफ़ी नईम अशरफ भट्ट को ख़ुसूसी इंटरव्यू देते हुए कहा कि मेरा अगला फार्मूला मुंतखब नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट है, जिसमें तमाम सियासी जमातें होंगी। बेहतरीन कौमी हुकूमत वही है जिसे अवाम मुंतखब करे। नेशनल हुकूमत का पहला पॉइंट ये होगा कि इसमें तमाम सियासी जमातें शामिल होंगी। दूसरा, इन जमातों में सबसे ज़्यादा नशिस्तों वाली जमात वज़ीर आज़म के 3 नाम देगी। इनमें से जिसको असम्बली करे वो वज़ीर आज़म बने। मुंतखब नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट का तीसरा नुक्ता यह है कि काबीना में 30 से ज़्यादा वज़रा नहीं होने चाहिए। चौथा नुक्ता यह है कि 6 माह में बलदियाती इंतखाबात हों जिनकी मुद्दत असम्बलियों के बराबर हो। ये भी तय हो कि आइंदा कौमी और सूबाई इंतखाबात के साथ बलदियाती इंतखाबात भी हों। मोहम्मद अली दुरानी ने मजीद कहा कि इस वक्त हमारी जमहूरियत चंद इलेक्टेबल्स के गिर्द घूम रही है। हमने निज़ाम को पाकिस्तान अवाम और इनके इदारों के मुफाद में लाना है। इंतखाबात से कबल पहले सियासी जमातें तहरीरी मुआहदे पर दस्तखत करें। इस मुआहदे में इकरार करें कि इलेक्शन के बाद हम सब मिलकर हुकूमत बनाएंगे। नवाज शरीफ आए तो 70% लोगों ने इनकी मफाहमत की बात को पसंद किया। कबल अज़ीं इन्होंने कहा कि मेरे सारे राब्ते सियासी हैं, सियासी जमातों से मुलाकातें करता हूँ, सबसे राब्ते हैं। सदर ममलिकत आरिफ अलवी से अब तक 3 मुलाकातें कर चुका हूँ। इन्होंने कहा कि हमने सारे इंतकाम देख लिए, हर इंतकाम अपने घर में ही वापस आता है। जिन लोगों से भी मुलाकात करता हूँ उसे पब्लिक नहीं करता। चेयरमैन PTA और आसिफ ज़रदारी से अब तक मुलाकात नहीं हुई। इन्होंने कहा कि निगरान वज़ीर इत्तलात का बयान आया था कि तमाम जमातें इलेक्शन में हिस्सा लेंगी। जमातें छोड़ना और मुकदमात ये पाकिस्तान की सियासत का एक हिस्सा है। नवाज शरीफ जलसा कर लेंगे तो फिर बाकी लोग भी कर लेंगे। नाज़रीन, अब बात करते हैं साइफर केस से मुतालिक इत्तलात हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने खुसूसी अदालत को साइफर केस के समाअत रोकने का हुक्म दे दिया।
اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی اوپن کورٹ سماعت اور جج آفیشل سیکرٹ ایکٹ عدالت کی تعیناتی کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل پر سماعت ہوئی۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اور جسٹس سمن رفعت امتیاز نے کیس کی سماعت کی۔ اٹارنی جنرل نے دلائل کا آغاز کیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل سلمان اکرم راجہ عدالت میں پیش ہوئے۔ ڈپٹی اٹارنی جنرل ارشد کیانی بھی عدالت میں پیش ہوئے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے اہم ریمارکس دیے کہ خاندان کے چند افراد کو سماعت میں جانے کی اجازت کا مطلب اوپن کورٹ نہیں۔ جس طرح سے سائفر کیس میں فرد جرم عائد کی گئی، اسے بھی اوپن کورٹ کی کارروائی نہیں کہہ سکتے۔ اٹارنی جنرل پاکستان نے عدالت کو ٹرائل کی کارروائی سے متعلق آگاہ کیا۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ وفاقی کابینہ نے سائفر کیس کے جیل ٹرائل کی منظوری دی۔ وفاقی کابینہ کی جیل ٹرائل منظوری کا نوٹیفیکیشن عدالت کے سامنے پیش کر دیں گے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے ریمارکس دیے کہ وہ نوٹیفیکیشن ہم دیکھیں گے، اس میں کیا لکھا ہوا ہے۔ عدالت نے کہا کہ تمام ٹرائلز اوپن کورٹ میں ہوں گے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے استفسار کیا کہ ہم جاننا چاہتے ہیں کہ ایسے کیا غیر معمولی حالات ہیں کہ یہ ٹرائل اس طرح چلایا جا رہا ہے۔ آپ نے ہمیں بتانا ہے کہ دراصل ہوا کیا ہے۔ بعد ازاں اسلام آباد ہائی کورٹ نے خصوصی عدالت کو سائفر کیس کے سماعت روکنے کا حکم دے دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سائفر کیس کے سماعت کے لیے 16 نومبر تک حکم امتناع جاری کر دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے چیئرمین پی ٹی آئی کی اپیل پر سائفر کیس میں اسٹے آرڈر جاری کیا۔ عدالت نے حکم امتناع جاری نہ کرنے کی اٹارنی جنرل کی استدعا مسترد کر دی۔ دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کی کارنر میٹنگز اور جلسوں کی اجازت سے متعلق درخواست نمٹا دی۔ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل پنجاب ملک سرور نے درخواست کی مخالفت کر دی۔ تفصیلات کے مطابق پی ٹی آئی کے عام الیکشن کے موقع پر کارنر میٹنگز اور جلسوں کی اجازت کے لیے درخواست پر سماعت ہوئی۔ جسٹس علی باقر نجفی نے انصاف لائر فورم کے زبیر احمد کسانہ ایڈوکیٹ کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست میں صوبائی حکومت، چیف سیکرٹری، ہوم سیکرٹری اور انسپکٹر جنرل پنجاب پولیس کو فریق بنایا گیا۔ درخواست گزار نے موقف اختیار کیا کہ الیکشن کمیشن نے ملک میں عام الیکشن کی تاریخ کا اعلان کرتے ہوئے شیڈول جاری کر دیا ہے۔ ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہونے کے ناطے پی ٹی آئی کے امیدوار اپنے حلقوں میں جلسے اور کارنر میٹنگز کرنا چاہتے ہیں، لیکن سیاسی بنیادوں پر انہیں جلسے اور کارنر میٹنگز کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ اس لیے استدعا کی جاتی ہے کہ عدالت پی ٹی آئی امیدواروں کو جلسے اور کارنر میٹنگز کی اجازت دینے کا حکم دے۔ لاہور ہائی کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کی کارنر میٹنگز اور جلسوں کی اجازت سے متعلق درخواست نمٹا دی۔ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل پنجاب ملک سرور نے درخواست کی مخالفت کر دی۔ تفصیلات کے مطابق پی ٹی آئی کے عام الیکشن کے موقع پر کارنر میٹنگز اور جلسوں کی اجازت کے لیے درخواست پر سماعت ہوئی۔ جسٹس علی باقر نجفی نے انصاف لائر فورم کے زبیر احمد کسانہ ایڈوکیٹ کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست میں صوبائی حکومت، چیف سیکرٹری، ہوم سیکرٹری اور انسپکٹر جنرل پنجاب پولیس کو فریق بنایا گیا۔ درخواست گزار نے موقف اختیار کیا کہ الیکشن کمیشن نے ملک میں عام الیکشن کی تاریخ کا اعلان کرتے ہوئے شیڈول جاری کر دیا ہے۔ ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہونے کے ناطے پی ٹی آئی کے امیدوار اپنے حلقوں میں جلسے اور کارنر میٹنگز کرنا چاہتے ہیں، لیکن سیاسی بنیادوں پر انہیں جلسے اور کارنر میٹنگز کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ اس لیے استدعا کی جاتی ہے کہ عدالت پی ٹی آئی امیدواروں کو جلسے اور کارنر میٹنگز کی اجازت دینے کا حکم دے۔